दोस्तों, ये बात बिल्कुल सच है कि मुसलमान मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं रखते। इस्लाम वास्तव में तौहीद, एक ईश्वरवाद में विश्वास रखता है और उसका मानना है कि संसार को बनाने वाला एक अल्लाह ईश्वर ही है और दूसरा कोई नहीं। इतना ही नहीं, वही संसार की व्यवस्था को चला भी रहा है। संसार को पैदा करने के बाद वो कहीं किनारे जाकर बैठ नहीं गया है और अब ये दुनिया स्वयं ही चल रही है। उसी एक अल्लाह ने इंसानों को पैदा किया है और उसी ने समस्त इंसानों के लिए एक संपूर्ण जीवन की व्यवस्था दी, जिसे इस्लाम कहते हैं और जिसको कुरान के माध्यम से विस्तार से जाना जा सकता है। और एक दिन उसी एक अल्लाह के सामने सारे ही इंसानों को जमा किया जाएगा, जब उनको अपने जीवन के सभी कर्मों का हिसाब देना होगा। उसका कहना है कि मृत्यु जीवन का अंत नहीं है, बल्कि वहाँ से एक नए अनंत काल जीवन का आरंभ होता है। प्यारे दोस्तों, हर गुजरते दिन के साथ आलम इस्लाम में ऐसी ऐसी खबरें सुनने को मिलती हैं जिन्हें सुनकर इंसान सोचने पर मजबूर हो जाता है कि हम मुसलमान किस तरफ जा रहे हैं। हमारे हुक्मरान ये क्यों नहीं सोचते कि इनकी हुक्मरानी अल्लाह की दी हुई है और ये ज़िंदगी भी आर्जी है। वो ये क्यों नहीं सोचते कि जो कुछ वो कर रहे हैं इसकी पेशगोई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत पहले ही इरशाद फरमा चुके हैं और इन तमाम चीज़ों से मुलाविस होने वालों के लिए जन्हुम की वहीद भी सुना चुके हैं। हमारे हुक्मरान ये क्यों नहीं सोचते कि इन पर दौरी जिम्मेदारी आयद होती है कि वो ना सिर्फ दीन इस्लाम के शायर की हिफाजत करें, बल्कि इसके साथ साथ मुस्लिम उम्मत को वादत और यजई के साथ कुफार के सामने खड़ा करें। अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि मुफाद परस्ती और माल और दौलत की हवस ने सिर्फ मुस्लिम उम्मत को ही बर्बाद नहीं किया, बल्कि अब हमारे मुस्लिम हुक्मरान भी इन हरकतों पर उतर आए हैं जिन हरकतों पे शायद अब कुफार भी शर्म खाकर बाज आ जाते होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको सऊदी अरब की जानिब से किए जाने वाले कुछ ऐसे इक़दामात के बारे में बताएंगे जो इस बात को जाहिर करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोई पूरी होने वाली है और जजीरा नुमा अरब एक बार फिर कुफ्र के अंधेरों में डूबने वाला है। इसके साथ साथ हम इस बात का जायजा भी लेंगे कि इन तमाम इक़दामात से मुस्लिम उम्मत की वादनीयत और मरकजियत पर किस किस्म की चोट पड़ेगी और आने वाले दिनों में इन तमाम इक़दामात का कौन सा नतीजा देखने को मिलेगा। तो आइए इस वीडियो का आगाज करते हैं। प्यारे दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक मेरी उम्मत में से कुछ कबीले बुत परस्ती में मुब्तला ना हो जाएं और मेरी उम्मत के कुछ कबीले बुत परस्तों के साथ इत्तेहाद ना कर लें और इनके रस्म और रवाज ना अपना लें। ये हदीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने रिवायत की है, जो जामे तिरमिज़ी में मौजूद हैं। अब अगर हम जजीरा नमाए अरब के सियासी और दाखिली हालात का जायजा लें तो एक बात बहुत ही ज़्यादा खुलकर हमारे सामने आ खड़ी होती है। पिछले साल ही मुत्तहिदा अरब अमीरात ने पहली बार सरजमीन अरब पर हिंदुओं के लिए एक मंदिर का इफ्तिताह किया और उसके इफ्तिताह के लिए पूरी दुनिया में मौजूद हिंदुओं ने नुमाइंदा मुल्क इंडिया के वजीर आज़म नरेंद्र मोदी को भी मदऊ किया गया। इस मंदिर की बुनियाद रखने की तौज़ी ये पेश की गई कि मुत्तहिदा अरब अमीरात में बहुत बड़ी तादाद में इंडिया के हिंदू मजहब से ताल्लुक़ रखने वाले वर्कर्स और हुनरमंद अफराद मौजूद हैं जो अपने अपने घरों में इबादत करते हैं और बुतों की पूजा की जाती है। आज़ादी, इजहार राय और मजहबी रवादारी के नाम पर बगैर किसी मुतालबे के मुत्तहिदा अरब अमीरात ने इन हिंदुओं के लिए सरजमीन अरब पर इस्लाम की आमद के बाद पहली बार एक नए मंदिर का इफ्तिताह किया है और इसके साथ साथ इस अहद का आदा भी किया गया कि इसरा के कई दूसरे मंदिर दूसरे शहरों में भी ओपन किए जाएंगे। ये बात दुरुस्त है कि इस्लाम मजहबी रवादारी का दीन है और हर शख्स को अपने अपने मजहबी रसूल और अकाद पर अमल करने की इजाज़त देता है, लेकिन इस बात की इस्लाम में कभी भी इजाज़त नहीं दी जा सकती कि हुकूमती सतह पर बगैर किसी मजहब के अफराद के मुतालबे के खुद बुत परस्ती को फ़रोग दिया जाए और इनके लिए इबादत गाहें तामीर की जाएं। पहले से मौजूद इबादत गाहों को कायम रखना और उनके लिए फ़ंड फाहम करना ज़रूर हुकूमत की जिम्मेदारी है, लेकिन किसी नई इबादत गाह की तामीर किसी भी सूरत इस्लामी कवानी के मुताबिक दुरुस्त करार नहीं दिया जा सकता। मुत्तहिदा अरब अमारात की जानीब से किए जाने वाले इन इक़दामात के बाद पूरी दुनिया में मुस्लिम बिरादरी में तशवीश की लहर दौड़ गई, लेकिन ये तो एक आगाज़ था। अब हाल ही में सऊदी अरब में ऐसी खबरें आ रही हैं कि वहाँ भी यही सब होने वाला है। इससे पहले मौजूदा सऊदी वली अहद प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान, जिन्हें प्रिंस MBS के नाम से भी जाना जाता है, उन्होंने सऊदी अरब में वेस्टर्नाइजेशन यानी कि मुआश को मगरिब तर्ज पर इस्तेमाल करने के अमल को तेज़ कर दिया है। इसके साथ साथ पूरे मुल्क में सऊदी हुकूमत की सरपरस्ती में जुए खाने, शराब खाने और नाच गाने के कंसर्ट्स भी मुनाकिद किए जा रहे हैं, जिनके लिए स्पेशली तौर पर हॉलीवुड और बॉलीवुड की सेलिब्रिटीज़ और हीरो हीरोइंस को मदऊ किया
کیا جاتا ہے۔ ان کانسرٹس اور تقریبات کی بہت ساری فوٹوز اور ویڈیوز منظر عام پر آ چکی ہیں، جن میں دیکھا جا سکتا ہے کہ عرب کی اشرفیہ ان بے دین لوگوں کے ساتھ مل کر اس طرح سے شراب پی کر نشے میں مشغول ہیں اور اپنے دین کی روایت کو یہ لوگ بھول چکے ہیں۔ جب ایک معاشرے میں شراب، جوا اور فحش ناچ گانے کے کنسرٹ منعقد ہونے لگے تو شیطان کے لیے اس پر وار کرنا بڑا ہی آسان ہو جاتا ہے۔ اب سعودی عرب میں نریندر مودی کی فرمائش پر ایک بار پھر مندر تعمیر کرنے کی تیاری کی جا رہی ہے۔ یوں وہ سرزمین عرب جس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم فرمایا تھا کہ سرزمین عرب میں تمام بتوں کو نکال دیا جائے، اسی عرب کی زمین پر ایک بار پھر سے بت پرستی شروع ہونے والی ہے۔ ان تمام اقدامات کو متحدہ عرب امارات، سعودی عرب اور دیگر عرب ممالک اسے بزنس اسٹریٹجی کے نام دیتے ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ ہماری انڈیا کے ساتھ تجارت بہت بڑے پیمانے پر ہوتی ہے، اسی لیے اس تجارت کو قائم رکھنے اور اپنی عوام کا معیار زندگی بلند کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ ان کی ان فرمائش کا خیال رکھا جائے اور اپنے ملک میں مذہبی رواداری کو فروغ دیا جائے۔ یہ الگ بات ہے کہ مذہبی رواداری کا ذکر کرتے یہ لوگ بھول جاتے ہیں کہ اسلام کے احکامات کیا ہیں اور اس کی حدودوں کے وجود کیا ہے۔ پیارے دوستو، شیطان کا ہمیشہ سے یہ وتیرہ رہا ہے کہ وہ کسی بھی موشے میں بت پرستی کو فروغ دینے کے لیے وہاں کے بڑے اور عام لوگوں کی شبیہ جگہ جگہ پر آویز کر دیتا ہے اور عوام کے دلوں میں یہ وسوسے ڈالتے ہیں کہ ان بڑے بزرگوں کی شبیہ لگانے سے ان کو یاد کرنے میں اور اگلی نسلوں کے لیے ان کو یاد رکھنے میں آسانی پیدا ہوتی ہے۔ یوں آہستہ آہستہ شیطان لوگوں کی جن سازی کرتے ہوئے انہی شبیہوں، مجسم اور تصویروں کو ان لوگوں کے لیے پاک اور مقدس بناتے ہوئے ان کی پوجا بھی شروع کروا دیتا ہے۔ اس سلسلے میں ہمیشہ سے شیطان کا یہی وار رہا ہے کہ وہ لوگوں کے دلوں میں یہ وسوسہ پیدا کرتا ہے کہ بزرگ یہ لوگ جو بڑے ہی نیک تھے، یہ اللہ کے حضور ان کی سفارش کریں گے اور ان کے ذریعے ان کی دعائیں قبول ہوں گی۔ یہی تمام کے تمام عقیدے مکہ کے بھی تھے، جن کے درمیان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو توحید کا پیغام دے کر بھیجا گیا تھا۔ البتہ سعودی عرب میں یہ معاملہ اس سے بھی زیادہ آگے بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے اور اب فوت شدہ بزرگوں یا مذہبی رہنماؤں کی شبیوں کی بجائے حکمران خاندانی ایسی حرکتوں پر اتر آیا ہے۔ پیارے دوستو، سعودی عرب میں بڑے پیمانے پر مجسم سازی کے ایک پروجیکٹ پر کام ہو رہا ہے، جس کے مطابق موجودہ سعودی ولی عہد پرنس محمد بن سلمان اور موجودہ بادشاہ سلمان بن عبدالعزیز کے بڑے بڑے گولڈن مجسمے سعودی عرب کے مختلف مقامات پر آویزہ کیے جانے کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اس کا مقصد عوام کو سعودی شاہ خاندانی کی خدمت کے بارے میں آگاہی فراہم کرنا ہے۔ لیکن ایک طرف جب سعودی معاشرے میں شراب، جوئے اور فحش کو سرکاری سرپرستی حاصل ہو چکی ہو، تو ایسے ماحول میں ان تمام اقدامات کا نتیجہ عوام کو بت پرستی کی جانب راغب کرنے کے سوا اور کیا ہو سکتا ہے؟ اب اگر ہم ان تمام حالات کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس پیش گوئی کے ساتھ رکھ کر دیکھیں تو ہمیں بڑی کلیئر تصویر نظر آتی ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اسلام اس دنیا میں اجنبی حالت میں آیا تھا، یعنی اس کو کوئی نہیں جانتا تھا، اور ان قریب وہ زمانہ آئے گا جب اسلام اجنبی ہو جائے گا، یعنی اس کو پھر سے کوئی بھی جاننے کو اور پہچاننے والا نہیں بچے گا۔ اسلام دنیا میں اس قدر نایاب ہو جائے گا جیسے کوئی سانپ اپنے بل میں واپس پلٹ جائے اور اس کا سراغ نہ مل سکے۔ یہ اسی حدیث کا مفہوم ہے جو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی گئی ہے۔ پیارے دوستو، آپ کا کیا کہنا ہے اس کے بارے میں؟ کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دینا، ساتھ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ خدا حافظ۔